मैं हूँ जवेरिया एहसान और आप देख रहे हैं आवाज न्यूज। अहमदपुर शिरकिया बार एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात में बारू में एक तकरीब मुनाकिद हुई। उम्मीदवार बराए सदारत नदीम खान बहबरा ने बारू में वकला से एक तकरीब में खिताब करते हुए कहा कि पहले से भी बढ़कर वकला की उम्मीदों पर पूरा उतरूंगा और आपको कभी भी मायूस न करूंगा। बार की फलाह बहबूद के लिए दिन रात कोशा रहूंगा और जूनियर वकला के लिए चैम्बर की फराहमी मेरी अवलीन तरजीह हो। अपने दौरे इक़्तिदार में बार को मिसाली बनाया और बार में वकला के लिए डिस्पेंसरी काम की। तमाम फंड और एक पाए का हिसाब देने को तैयार हूँ। अब दोबारा आपकी दुआ में कामयाब करवाने में तलबगार का उम्मीदवार हूँ। वफात पाने वाले वकला के बुरसा को डेथ क्लेम के चेक दिए। उम्मीदवार बराए जनरल सेक्रेटरी फारूक अजीज ने कहा कि वकला की मसाइल हल करने की कोशिश करूंगा। मेरा जीना मरना वकला के साथ है। आप तमाम वकला मेरे बाजू बने, मुझे मेरे ग्रुप को जितवाएं। इंशाल्लाह इलेक्शन वाले दिन नजर असलम ग्रुप की कामयाबी का सूरज तलू होगा। समुद्री में एशिया के मशहूर अदाकार दिलीप कुमार की 99वीं सालगिरह का इनेकाद 99 पाउंड का केक भी काटा गया। तकरीब में शहर भर की सियासी समाजी शख्सियात ने शिरकत की और दिलीप कुमार की बख्शिश के लिए दुआ भी करवाए। समुद्री में हर साल की तरह इस साल भी मशहूर अदाकार दिलीप कुमार की 99वीं सालगिरह का केक उनके चाहने वाले निसार दिलीप की जानिब से काटा गया, जिसमें शहर भर की सियासी समाजी शख्सियात ने शिरकत की। निसार दिलीप ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि दिलीप कुमार की मगफिरत के लिए दुआ कहूँ और मैं जब तक जिंदा रहूंगा ऐसे ही केक काटा जाएगा। वो एक अजीम अदाकार थे निसार दिलीप की। दिलीप कुमार से जिंदगी में 4 दफा मुलाकात हुई। इस मौका पर समुद्री के शहर ने निसार दिलीप की हौसला अफजाई की और शुक्रिया अदा किया। जद्दा सऊदी अरब से अफनान साहिल की रिपोर्ट के मुताबिक खादिम हरमीन शरफीन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज 13 दिसंबर को सलात ने अपील की है कि पीर अस्तस्का बारिश के लिए खसूसी नमाज का एहतमाम करके बारिश की दुआएं करें। सरकारी खबरसार एजेंसी एसपी के मुताबिक ऐवान शाही ने बयान किया कि सब लोग बारिश के लिए दुआएं करें। इस मौके पर मगफिरत तलब करें, तौबा करें, नेक काम करें, ज्यादा से ज्यादा सदका और खैरात करें, लोगों के कामों में आसानियां पैदा करें, उनके मसाइल हल करें। शाही अपील में कहा गया कि जो शख्स भी सलात इस्तस्का में शिरकत कर सकता है वो जरूर करे। शाह सलमान की हिदायत पर हरमीन शरफीन और मुल्क ममलिकत भर की तमाम मसाजिद में सलात इस्तस्का का एहतमाम किया जाएगा। न्यू सैयदाबाद से रिपोर्ट करी है जब्बार इमरानी। असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू की शहरियों की शिकायत पर पेट्रोल पंप से तेल की पैमाइश में कमी पर छापे मारे। 2 पेट्रोल पंप सील, जुर्माना। तफसीलात के मुताबिक शहरियों की शिकायत पर असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू न्यू सैयदाबाद जनाब सलमोन साहिब ने राहू पेट्रोल पंप, निहाल जमाली पेट्रोल पंप, पीर मजहर पेट्रोल पंप, गुलाम हैदर जमाली पेट्रोल पंप पर रेड किया। पेट्रोल पंप पर पेट्रोल और डीजल की नुमाइश और मयार को चेक किया। पेट्रोल पंप मालिकान से पैमाइश में 1 लीटर में 2 पॉइंट की कमी पर सरासरी तौर पर होने वाले 2 लाख जुर्माना वसूल किया, जबकि पंप मालिकान का कहना था 1 लीटर पर 2 पॉइंट्स की कमी हर पंप पर होती है, जिस पर जुर्माना जायज नहीं। पेशावर से रिपोर्ट करे हैं ब्यूरो चीफ सैयद गोहर शाह। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज के बेटे जुनैद अपने वालिद कैप्टन सफदर के हमरा दावत वलीमा से कबल मानसहरा पहुंच गए। मानसहरा जुनैद सफदर ने अपने दादा, दादी और दीगर अहले खाना की कब्रों पर फातह ख्वानी की। मानसहरा मरियम नवाज के साहिबजादे कदीमी दरगाह पर भी हाजिरी दी। मानसहरा में जुनैद सफदर अपनी शादी के बाद पहली बार मानसहरा आए। मानसहरा आकर जुनैद सफदर ने अपने गाँव के सैलून में बालों की कटिंग भी करवाई। आवाज न्यूज ने जुनैद सफदर की मानसहरा आमद की वीडियो हासिल कर ली। मानसहरा आमद पर कैप्टन सफदर और जुनैद का मोटरवे इंटरचेंज पर इस्तकबाल किया गया। मानसहरा शहरियों ने ढोल की थाप पर जुनैद सफदर का इस्तकबाल किया। हाफिजाबाद से ब्यूरो चीफ महर फारूक एहसान की रिपोर्ट के मुताबिक कम उम्र मोटरसाइकिल ड्राइवर के खिलाफ ट्रैफिक पुलिस का डीपीओ हाफिजाबाद की हिदायत पर क्रैकडाउन। कम उम्र मोटरसाइकिल ड्राइवर के खिलाफ मोटर चालान भी किए गए। कम उम्र बच्चों के वालिदैन को दफ्तर ट्रैफिक बुलवाकर उनसे बयान हल्फी स्टाम्प पेपर हासिल किए। हाफिजाबाद में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर हाफिजाबाद बिलाल जफर शेख की खसूसी हिदायत पर डीएसपी ट्रैफिक मोहम्मद नदीम भट्ट ने कम उम्र ड्राइवर और मोटरसाइकिल सवारों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उनके चालान करवाए और कम उम्र बच्चों के वालिदैन को दफ्तर ट्रैफिक बुलाकर उनसे बयान हल्फी स्टाम्प पेपर हासिल किए, ताकि वो आइंदा कम उम्र बच्चों को मोटरसाइकिल चलाने की इजाजत हरगिज न दें, ताकि हादसात की शरह में कमी लाई जा सके। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से की जाने वाली इस कार्रवाई पर सिविल सोसाइटी और अवाम उन्नास ने ट्रैफिक पुलिस की कारकर्दगी को सराहा और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर हाफिजाबाद का शुक्रिया अदा किया। रावलपिंडी से रिपोर्ट करे हैं आमिर अब्बासी। फूलदार पौधों को मौसमी असरात से बचाने के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना निहायत जरूरी है। सख्त सर्दी और कोहरे से फलदार पौधे खासतौर पर नर्सरी में मौजूद छोटे पौधे बहुत मुतासिर होते हैं, जिससे पौधों की बढ़ोतरी बुरी तरह मुतासिर होती है और शदीद सर्दी की वजह से पौधे भी मर जाते हैं। इसलिए पौधों को ज्यादा सर्दी और कोहरे से बचाने के लिए काश्तकार महकमा ज़राअत की सिफारिशात पर अमल करें। इसलिए पौधों को फौरी तौर पर ढांप दें। टहनियों और सरकंडे से भी पौधों को जुज़वी तौर पर ढांपा जा सकता है। छोटी नर्सरियों को प्लास्टिक शीट
شیٹ سے ڈھانپ دیں اور فصل کی شمال کی طرف سرکنڈا لگا دیں تاکہ فصل شمال کی طرف سے آنے والی ٹھنڈی ہواؤں سے محفوظ رہے۔ سخت سردی اور کورے سے پھلدار پودے خاص طور پر نرسریوں میں موجود چھوٹے پودے بہت متاثر ہوتے ہیں۔ پھلدار پودوں میں ناشپاتی، خوبانی، لوکارٹ، سٹرس، آڑو، لیچی، پپیتا، کیلا، سیب اور دیگر پودے شدید سردی اور کورے سے متاثر ہوتے ہیں، جو کہ باغات سے حاصل ہونے والی فیکٹر آمدن میں کمی کا باعث بنتی ہے۔ اس لیے ضرورت اس امر کی ہے کہ پھلدار پودوں کو درجہ حرارت کی کمی یا زیادتی کے مضر اثرات سے محفوظ رکھا جائے۔ میرا نام ملک محمد ناصر ہے اور میں زراعت افسر نرسری تحصیل راولپنڈی اپنی خدمات سر انجام دے رہا ہوں۔ کاشتکار بھائیوں، جس طرح آپ کو علم ہے کہ یہ سردی کا موسم ہے اور سردی کے موسم میں ہم نے اپنی نرسری کو، پنیری کو اور پھلدار پودوں اور باغات کو خصوصی طور پہ حفاظت کرنی ہوتی ہے۔ محکمہ زراعت کی جتنی بھی اس وقت سفارشات ہیں اس پر آپ عمل کریں۔ چھوٹی جو آپ کے پودے ہیں، پنیری ہے، نرسری، ان کو ڈھانپ کر رکھیں، اور بڑے پودے ہیں ان کو بھی جو ہماری جو کورے سے بچاؤ کی جتنی بھی ہماری وقتاً فوقتاً سفارشات ہیں ان پر عمل کریں تاکہ آپ اپنے باغات کی بہتر حفاظت کر سکیں اور سردیوں کے موسم میں باغات کو اس کورے کے نقصان سے بچا سکیں۔ سرائے عالمگیر میں ٹراما سینٹر کا سنگ بنیاد رکھ دیا گیا۔ ایم پی اے چودھری محمد ارشد اور ڈپٹی کمشنر مہتاب وسیم نے ٹراما سینٹر سرائے عالمگیر کا سنگ بنیاد رکھا۔ سرائے عالمگیر میں ٹراما سینٹر کے سنگ بنیاد کے موقع پر تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ٹراما سینٹر کے قیام سے سرائے عالمگیر کی عوام کو ہر وقت طبی سہولیات فراہم ہوں گی۔ ٹراما سینٹر پر تقریب 7 کروڑ 50 لاکھ روپے لاگت آئے گی اور اس 2 سال کے عرصے میں مکمل کیا جائے گا۔ ایم پی اے چودھری محمد ارشد اور ڈپٹی کمشنر گجرات مہتاب وسیم نے ٹراما سینٹر کا سنگ بنیاد رکھا۔ اس موقع پر شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ گوجرانوالہ علاقہ تھانہ صدر گوجرانوالہ میں 9 سالہ بچی سے مبینہ زیادتی کا معاملہ سٹی پولیس آفیسر کیپٹن سید حماد عابد نے واقعے کا نوٹس لے لیا۔ وقوع کی بابت تھانہ صدر گوجرانوالہ میں مقدمہ نمبر 1412-21 درج رجسٹرڈ گھناؤنے جرم میں ملوث ملزم حمزہ کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ ملزم نے بچی کو واش روم میں لے جا کر حوث کا نشانہ بنایا اور کسی کو بتانے پر قتل کی دھمکیاں دیتا۔ تفتیش کے دوران میرٹ کو ملحوظ خاطر رکھا جائے گا اور ملزم کو عدالت مجاز سے سخت سزا دلوائی جائے گی۔ تفتیش کے دوران میرٹ کو ملحوظ خاطر رکھا جائے گا اور ملزم کو عدالت مجاز سے سزا دلوائی جائے گی اور ملزم کو عدالت سے حماد عابد کا کہا کہ شہریوں کی عزت و آبرو اور جان و مال کی حفاظت پولیس کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ درندہ صفت اور شرپسند عناصر کو نشان عبرت بناتے ہوئے گوجرانوالہ کو امن کا گہوارہ بنائیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں صحبت پور سے۔ نمائندے جمال الدین گولا سے صحبت پور میں سینئر صحافی سانول جان کی جانب سے سندھی ثقافتی دن کی مناسبت سے ایک رنگا رنگ تقریب کا اہتمام۔ تقریب کے مہمان خصوصی سابق صوبائی وزیر ریونیو میر سلی احمد کوثر، اعزازی مہمان خاص پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما نیاز علی عمرانی تھے۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ اس کے بعد حمد باری تعالیٰ اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سعادت حاصل کی گئی۔ تقریب میں مختلف سیاسی اور سماجی شخصیات اور دیگر مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ سندھی ثقافتی دن کے حوالے سے تقریب میں شرکت کرنے والے مہمانوں کو ٹوپی اور اجر کے تحائف پیش کیے گئے۔ سندھ ثقافت کے دن کے حوالے سے محفل موسیقی کا بھی اہتمام کیا گیا تھا۔ تقریب میں شریک مہمانوں نے ثقافت کے حوالے سے روشنی بھی ڈالی۔ پروگرام میں سینئر صحافی برادری نے بھی شرکت کی، انہیں ٹوپی اور اجرک پہنچائے گئے۔ سلاوالی تھانہ شاہ نقدر کے علاقے میں دن دہاڑے ڈکیتی کرنے والے 2 رکنی ڈکیت کو عوام نے اسلحہ سمیت پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ سلاوالی جھنگ روڈ اڈا جھامرا کے قریب نامعلوم 2 مسلح ڈاکو نے ہونڈائی ڈالا کو اسلحے کے زور پر روک لے کر ڈکیتی کرنے کی کوشش کی۔ گاڑی نہ روکنے پر ڈاکو نے گاڑی پر فائرنگ کر دی، جس پر ڈالے میں سوار بیپاریوں، قریبی رہائش پذیر لوگوں اور مسافروں نے جرأت کا مظاہرہ کرتے ہوئے دونوں ڈاکو کو اسلحے سمیت پکڑ کر خوب درگت بنائی۔ درگت بنانے کے بعد تھانہ شاہ نقدر پولیس کے حوالے کر دیا۔ یاد رہے گزشتہ رات بھی اسی گروہ نے اسی جگہ پر 2 ہونڈائی ڈالوں سے 13 لاکھ روپے کی ڈکیتی کی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں پشاور سے بیورو چیف سید گوہر شاہ سے۔ پشاور میں سی سی پی عباس احسن، ایس ایس پی ہارون رشید، ایس پی کینٹ زنیر احمد چیمہ کے ہمراہ پولیس لائن میں ہنگامی پریس کانفرنس میں میڈیا کو بتایا کہ تھانہ پشتخلا کی حدود میں پولیس مقابلے کے دوران پولیس کو مطلوب خطرناک 2 اشتہاری مجرمان ہلاک۔ ملزمان شیرو زئی اور شیرو کئی کا تعلق افغانستان سے ہے۔ ملزمان پولیس مقابلے سمیت 13 قتل، اقدام قتل اور دیگر سنگین مقدمات میں مطلوب تھے۔ ملزمان بھتہ خوری میں بھی ملوث تھے۔ ملزمان کی اطلاع پر پہلے تھانہ ناصر باغ کی حدود میں کارروائی کی گئی۔ اطلاع ملنے پر جیسے ہی پولیس ٹیم تاج آباد قبرستان پہنچی تو ملزمان نے دوبارہ پولیس پارٹی پر اندھادھند فائرنگ شروع کر دی۔ موقع سے 2 پستول اور مختلف وارداتوں میں استعمال ہونے والا موٹر سائیکل تحویل میں لے لیا گیا۔ ملزمان نے خطرناک ہیٹ اختیار کر لی تھی۔ بھتہ خوری سمیت قتل مقاتلہ ملزمان کا پسندیدہ مشغلہ تھا۔ ملزمان نے اپنی قریبی رشتہ داروں کو بھی معاف نہ کیا تھا۔ بھتہ خوری سمیت کسی بھی قسم کی جرم کی کوئی گنجائش نہیں۔ سی سی پی او عباس احسن نے مزید بتایا کہ بھتہ خوری کے خلاف منظم کریک ڈاؤن جاری رہے گا۔
खबर शामिल करते हैं मंडी बहाउद्दीन से, जहां पर जामिया गुजरात मंडी बहाउद्दीन कैंपस में कंप्यूटर्स और फिजिक्स लैब की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर शबर अतीक ने कहा कि तलबा माशरे में मस्बत किरदार के जरिए एक पायदार और खुशहाल पाकिस्तान के मामार हैं। खालिस्तान इल्म का हसूल आपकी शख्सियत को मुमताज और कामरान बनाता है। तरावन उस्ताज़ा इल्म हसूल की खश्त अव्वल है। नौजवान तलबा मेहनत और सलाहियत के भरपूर इस्तेमाल से कामयाब पाकिस्तान के ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर कर सकते हैं। डायरेक्टर कैंपस मियां जहीरुद्दीन बाबर ने कहा कि हायर एजुकेशन कमीशन ने 2019 में सब कैंपस की मंजूरी दी और गुज़िश्ता 2 साल से सब कैंपस फिजिक्स, रियाजी, कंप्यूटर साइंस और BBA के 4 साल डिग्री प्रोग्राम्स में तलबा तालिबात की तालीम का सिलसिला जारी है। बादशाह वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर शबर अतीक ने हायर एजुकेशन कमीशन के सूबाई और जिले अफसरान के हमरा सब कैंपस मंडी बहाउद्दीन के लिए तजवीज़ करदा मुख्तलिफ साइटों का मुआयना भी किया। खबर शामिल करेंगे जड़ावाला से। गवर्नमेंट हाई स्कूल जड़ावाला की बहाली तकरीब का इनकाद स्कूल हाजा में हुआ। तकरीब के मेहमान खसूसी अंतर मजीद खान न्याजी, सूबाई वजीर मेहनत और इनफरादी कुव्वत खसूसी आमद डॉक्टर मोहम्मद सुहेल शहजाद, स्पेशल सेक्रेटरी एजुकेशन डिपार्टमेंट ज़ेरे निगरानी प्रिंसिपल स्कूल हाजा राना मोहम्मद सलीम के साथ स्कूल हाजा के तमाम उस्ताज़ा किराम, स्टाफ, राजा नदीम अकबर हयात, राजा नसीम अकबर हयात, सैयद आमिर शाह, राना एजाज, सैयद अदनान शाह, इकराम मलिक, सैयद अली जवार और इलाका भर के मौजूदीन ने भरपूर तरीके से तकरीब में शिरकत की। तकरीब का आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ। नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद स्कूल के उस्ताद ने खिताब किया। स्पेशल सेक्रेटरी पंजाब एजुकेशन डॉक्टर मोहम्मद सुहेल शहजाद ने कहा, हमने बड़ी कोशिशों से ये स्कूल बहाल करवाया है ताकि गरीबों के बच्चे आसानी से तालीम के जेवर से आरास्ता हो सके। तकरीब के मेहमान खसूसी अंसर मजीद खान न्याजी, सूबाई वजीर मेहनत और अफरादी कुव्वत पंजाब ने कहा कि हमारे बुजुर्गों ने भी इसी स्कूल से तालीम हासिल की और तालीम के जेवर से आरास्ता हुए, लिहाजा मैंने पूरी कोशिश करके गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से ये गवर्नमेंट स्कूल बहाल करवाया है ताकि गरीब और मेहनत कश लोगों के बच्चे यहाँ सस्ती तालीम से आरास्ता हो सके। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि हमने दानी स्कूल के बच्चों को भी डिस्टर्ब नहीं किया, इस बिल्डिंग को इस बिल्डिंग से अलहदा करवा दिया। स्कूल हाजा के प्रिंसिपल राना मोहम्मद सलीम ने सिविल सोसाइटी, मौजूदीन और मीडिया का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया और कहा कि आज मैंने अपने मकसद में कामयाब हुआ। मुझे इतनी खुशी है कि मेरे पास अल्फाज नहीं कि आने वाले मेहमानों और मीडिया का किन अल्फाज से शुक्रिया अदा करूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो पूरे जड़ावाला की आवाम का शुक्रिया अदा करता हूँ, बिलखुसूस स्कूल के हवाले से। और पहले क्योंकि ये दानिश स्कूल में कन्वर्ट हो चुका था और जो बाकी जो पुराने स्कूल की बिल्डिंग के हवाले से, अमले के हवाले से और बच्चों के हवाले से एक काफ़ी ज़्यादा क्लैश चल रहा था। अल्लाह का शुक्र है कि हमारे स्पेशल सेक्रेटरी डॉक्टर सुहेल साहब की काविशों से और इस इलाके के अवाम की काविशों के साथ ये स्कूल दोबारा बहाल हो गया। गवर्नमेंट बच्चों का जो हाई स्कूल था, अब वो भी दानिश स्कूल के साथ साथ इसमें बच्चों के एडमिशन्स हो रहे हैं। तकरीबन 2200 के करीब जो एडमिशन्स हो चुकी हैं और इसके अंदर कोई तफरीक नहीं है। वो तो एक बहुत ज़्यादा जो गरीब बच्चे थे उनको दानिश स्कूल जो है वो तालीम देता है, लेकिन इसके अंदर उसमें तफरीक थी, लेकिन इसमें तफरीक नहीं है। चाहे किसी भी जो माशरे का बच्चा हो, चाहे उसका वालिद लेबर के हवाले से हो, कारोबार के हवाले से हो या कोई नौकरी करता हो, तो उस हवाले से बच्चे जो हैं वो, और ये फुकदान भी बहुत ज़्यादा था। और आपने ये देखा कि चंद ही अरसे के अंदर 2500 बच्चों का एडमिशन हो जाना ये कोई आम बात नहीं है। तो इस हवाले से मज़ीद हमने आज इसकी तकरीब भी हुई है और शुक्रिया हमने भी अदा किया और जो टीचर्स ने भी अदा किया। बच्चे खुश भी हैं। बिल्डिंग के हवाले से हमें जो डिमांड्स आई हैं इंशाल्लाह उसके ऊपर भी काम होगा। आपने इससे कबल सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल का भी आपने कर दिया। हम चाहते हैं कि वहाँ पर जो आपने फैसिलिटी है उस पर खसूसी ऐलान करके जाइएगा और लाला जी के नाम पे वार्ड बना के। देखिए, जो लेबर का महकमा है, लेबर के महकमे में तारीखी इक़दाम हुए हैं जो पिछले 50 साल 70 साल में नहीं हुए। जो हमारा वर्कर वेलफेयर फ़ंड था उसकी पंजाब के अंदर मंजूरी, वर्कर प्रॉफिट पार्टिसिपेशन फंड की मंजूरी, ऑटोमेशन के हवाले से, हॉस्पिटल्स जो हमारा पाकिस्तान का पहला सरकारी अस्पताल जो है सोशल सिक्योरिटी अस्पताल है जो पेपरलेस लाहौर का हो चुका है, और जो हमारी इंडस्ट्री की कंट्रीब्यूशन है वो 99.99% ऑटोमेट हो चुकी हैं। और जो बहुत बड़ी खुशखबरी बहुत जल्द आ रही है, कार्ड प्रिंटिंग के लिए चले गए हैं कि पाकिस्तान में ये पहला पंजाब सूबा होगा जिसके अंदर मज़दूर कार्ड आ रहा है। और मज़दूर कार्ड जो है वो सिर्फ और सिर्फ कार्ड नहीं होगा, एक पहचान होगी लेबर की, और उसके अंदर उसे 130 जगहों से डिस्काउंट रेट के अंदर उन्हें ज़रूरत ज़िंदगी की अशिया मिलेंगी। लिविंग वेज का कॉन्सेप्ट उसके अंदर लेके आ रहे हैं। जो बहुत बड़ा इशू होता है कि जी लेबर को उसकी तनख्वाह पूरी नहीं मिलती और उस कार्ड के ज़रिए उसको तनख्वाह पूरी मिलेगी। उनके अकाउंट्स खोले जा रहे हैं। 250 अकाउंट डेली बेसिस के ऊपर पंजाब जो बैंक है वो इंडस्ट्री के अंदर जाके खोल रहा है। और
جو ابھی ہم نے سٹارٹ کیا ہے کہ ہر انڈسٹری کے اندر جہاں پر 100 یا 100 سے زیادہ لیبر کام کر رہی ہے وہاں پر فیئر پرائس شاپس بنائی جا رہی ہیں. 450 شاپس بن چکی ہیں جہاں پر ہول سیل سے بھی 10% ڈسکاؤنٹ کے اندر لیبر کو راشن ملے گا. اور اس کے ساتھ جو ہم قانون ہیں ہمارے ملک میں جو سب سے بڑا ایشو ہے کہ جو بھی حکومت آئی یا جب گورنمنٹ آتی ہے تو اپنا ایک قانون لے آتی ہے. تو 40 قانون تھے ہمارے لیبر کے حوالے سے. ہم تمام قانونوں کو مرج کر کے ایک قانون بنانے جا رہے ہیں اور یہ بھی پاکستان کی تاریخ کا پہلا محکمہ ہوگا جو 40 قانون کو ختم کر کے صرف ایک قانون بنائے گا جس سے لیبر کو بھی فائدہ ہوگا اور انڈسٹریلسٹ کو بھی فائدہ ہوگا. جی الحمدللہ آج کی تقریب ہم عنصر مجید خان نیازی صاحب جو لیبر منسٹر ہیں ان کے اعزاز میں ہم نے منعقد کی ہے کہ یہ ادارہ جو سینٹر آف ایکسیلنس دانش اتھارٹی کے انڈر دے دیا گیا 2015 میں اور ہمارے جو بچے تھے اس میں ان کو ایڈمیشن نہیں ملتا تھا. یہ مخصوص بچوں کا ایڈمیشن لیتے تھے. لیکن آج عنصر مجید خان نیازی صاحب نے یہ ادارہ بحال کروا کے نہ صرف جنا والا بلکہ اس پوری تحصیل پر احسان کیا ہے. طول و عرض سے بچے آ کے اس میں زیر تعلیم ہو رہے ہیں اور 1.5 سال کے اندر ماشاءاللہ ہم نے 2200 بچوں کا داخلہ کیا ہے اور اتنی تعداد جو ہے پوری تحصیل میں سے کسی کی نہیں ہے جتنی الحمدللہ میں ہم نے 1.5 سال میں ایڈمیشن کیا ہے. اور اس ایڈمیشن کی بدولت کیونکہ پنجاب میں سب سے ہم نے لیڈ کی ہے اور ہمارے ادارے کو پورے شہر میں ہمارے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ آج تقریباً 2 سال ہونے کے قریب آئے ہیں کہ ہمارا یہ اسکول سینٹر آف ایکسیلنس سے الگ ہوا ہے. ہم نے تقریباً 5 سال اس مقصد کے لیے جدوجہد کی ہے. سب اساتذہ نے مل کر کچھ ہمارے اساتذہ ہیں میاں ذوالفقار صاحب اشرف قادری صاحب ہیں جیلانی صاحب ہیں مزمل خان نیازی صاحب اسپیشلی جن کا عنصر مجید صاحب کے ساتھ بڑا قریبی تعلق ہے ان کے بھتیجے لگتے ہیں. انہوں نے بہت زیادہ کوششیں کی ہیں اور آخر کار الحمدللہ ہمارا یہ اسکول سینٹر آف ایکسیلنس سے الگ ہو گیا. اور دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس اسکول میں آج تقریباً 2200 کے قریب بچہ پڑھ رہا ہے. اگر یہ اسکول الگ نہ ہوتا تو یہ 2200 بچہ کہاں جانا تھا. یہ غریبوں کے بچے ہیں. الحمدللہ وہی اساتذہ ہیں جو سینٹر آف ایکسیلنس میں تھے وہی ادھر پڑھا رہے ہیں وہی محنت سے جہاں فیانی سے کام کروا رہے ہیں. اور انشاءاللہ ہمارا 9th کا جو رزلٹ آیا وہ بہت بہترین آیا ہے. ہمارے ایک اسٹوڈنٹ نے 505 میں سے 504 نمبر حاصل کیے ہیں اور انشاءاللہ ہم بہت خوش ہیں اور بڑے امید ہیں کہ نیکسٹ بھی جو ہے وہ اسی طرح کے ہم رزلٹ بھی دیں گے. اور اللہ کا شکر ہے یہ شہریوں کی بڑی کاوشیں ہیں میڈیا کی بڑی کاوشیں ہیں کہ جنہوں نے سب نے ہمارا ساتھ دیا اور آخر کار اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ اسکول الگ دے دیا. ہمیں پہلے اسکول نہیں ملا تھا. ہمارے پاس کلاسیں بھی نہیں تھیں. ہم باہر بیٹھ کے اپنی پڑھائی کرتے تھے اور جو ہمارے اساتذہ ہیں انہوں نے بڑی کوشش کی محنت کے ساتھ. انہوں نے ہمیں یہ بی بلاک کیا دانش والوں سے. اسکول میں پہلے ہمارے پاس کلاس روم نہیں تھے. ہم باہر بیٹھ کے دھوپ میں اسٹڈی کرتے تھے. ہمارے سر ہمیں باہر بیٹھ کے پڑھاتے تھے تو اب ہمیں کلاس روم مل گیا. ہم بہت خوش ہیں. آواز نیوز سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہے آواز نیوز.